science and technology. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum नाज़रीन. Welcome to yet another exciting episode of World in View with me आलिया कैसर. हर हफ्ते हम आपके लिए लेकर आते हैं अक्रॉस द ग्लोब होने वाले वो इंसिडेंट जो कि इंफॉर्मेटिव भी होते हैं, मुनफरिद भी होते हैं, एक्साइटिंग भी होते हैं. तो आज के इस एपिसोड में आपके लिए हम दुनिया भर से क्या चुनकर लाए हैं, आइए एक निगाह डालते हैं. कोरोना वबा के बाइस इस साल भी फरीज़ा हज महदूद. G7 गरीब मुल्कों की माली वबाई मुश्किलात में कमी के लिए पुरअज़्म. बाइडेन प्यूटन मुलाकात, बर्फ पिघलने का अमल शुरू और चीन का अहम संगे मील 3 रुकनी खलाई मिशन सफर पर रवाना. इसके अलावा होंगे और बहुत इंटरेस्टिंग इंसिडेंट आज के इस एपिसोड में. देखने के लिए देखते रहिए वर्ल्ड इन व्यू. नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं G7 के बरतानिया में होने वाले इजलास के हवाले से, जो कि 3 रोज़ा इजलास था, ख़त्म हुआ. इस वादे और अहद पर कि G7 ममालिक ना सिर्फ गरीब ममालिक की मदद करेंगे, जबकि दीगर जो अहम मामलात हैं इन ममालिक के, उनमें भी माली इमदाद की जाएगी. लेकिन इसके साथ साथ G7 इजलास में चाइना को खासा तनकीद का निशाना बनाया गया है और चाइना की जानिब से इस पर एक बड़ा रद्द-ए-अमल सामने आया है. अमूमी तौर पर तो ये ममालिक दुनिया में बेहतरीन इक़दाम उठाने के लिए जाने जाते हैं और यही वजह है कि दुनिया की निगाह होती है. ये एक ऐसा इजलास है जिसमें पहली बार शिरकत की है अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने भी. तो उम्मीद की जा रही थी कि कुछ अलग होकर दुनिया के सामने आएगा. लेकिन इस बार जहां वैक्सीनेशन के हवाले से पुरअज़्म दिखाई दिए, इसी तरीके से गरीब ममालिक की माली इमदाद के हवाले से भी. और जहां तक हम बात करते चलें वन बेल्ट वन रोड के इनिशिएटिव की, तो उसमें भी गरीब ममालिक की माली इमदाद पर इत्तफाक किया गया. लेकिन चाइना को जबरी मुशक्कत के लिए भी तनकीद का निशाना बनाया गया और इसके साथ साथ दीगर इल्ज़ामात भी आयद किए गए, जिस पर चाइना का रद्द-ए-अमल था कि एक छोटा सा ग्रुप दुनिया की तकदीर का फैसला नहीं कर सकता. मजीद इस हवाले से जान लेते हैं इस रिपोर्ट में. दुनिया के 7 अमीर तरीन सनती ममालिक के ग्रुप G7 ने कोरोना आलमी वबा के बाद अपने पहले इजलास में मौसमियाती तब्दीलियों के असरात और चैलेंजेस से निमटने के लिए इत्तेफाक करते हुए 1 अरब कोरोना की वैक्सीन अतिया करने के साथ साथ गरीब ममालिक को $100 अरब देने का इंदिया दिया है. आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक गुज़श्ता 2 सालों में ये G7 का पहला इजलास था जिसमें कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, अमरीका और बरतानिया के सरबराहान ने शिरकत की, जबकि यूरोपीय यूनियन, जनूबी अफ्रीका, जनूबी कोरिया और ऑस्ट्रेलिया के सरबराहान ने मेहमान की हैसियत से शिरकत की. ये अमरीकी सदर जो बाइडेन का पहला बैरूनी दौरा था जिसमें वो इजलास में शिरकत के लिए बरतानिया पहुंचे. कैरिबिस बे में होने वाले 3 रोज़ा सरबराही इजलास में चीन के साथ साथ रूस को भी तनकीद का निशाना बनाया गया. अमरीकी सदर बाइडेन ने G7 इजलास के मौके पर अमरीकी इंटेलिजेंस को हुक्म दिया कि वो इस बात की तहकीकात करें कि कोरोना जानवर से फैला या लेबॉर्ट्री में तैयार हुआ. G7 ममालिक के रहनुमाओं ने गरीब ममालिक को सिर्फ 1 अरब वैक्सीन की खुराकें देने का ऐलान किया, जबकि माजी में इससे कहीं ज़्यादा वैक्सीन की खुराकें देने का वादा किया गया था. इजलास में माहौलियाती बहरान के शिकार ममालिक के लिए मजीद इमदाद देने का भी वादा किया गया, ताहम ना इसकी रकम बताई गई और ना ही ये बताया गया कि इमदाद कौन कौन सा मुल्क देगा. G7 के मुश्तरका एलामिये में कहा गया है कि हम बड़े सवालात और बड़े चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए जमहूरियत की ताकत, आज़ादी, मसावात, कानून की हुक्मरानी और इंसानी हकूक़ की इक़दार को इस्तेमाल करेंगे. इस इजलास में चीन को इंसानी हकूक़ के मामले पर भी तनकीद का निशाना बनाया गया. सिंकियांग और हांगकांग में इंसानी हकूक़ पर सवालात उठाए गए. रूस पर तनकीद करते हुए G7 रहनुमाओं ने रूस से उसकी सरजमीन पर केमिकल एजेंट्स इस्तेमाल करने के मामले पर वजाहत तलब की और रूस से मुतालबा किया गया कि वो हिज़्ब इख्तिलाफ के ग्रुपों और मीडिया के खिलाफ क्रैकडाउन बंद करे और इंटरनेट पर ऑनलाइन साइबर हमलों को रोकने में किरदार अदा करे. अमरीकी सदर बाइडेन ने इजलास के मौके पर सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए कहा कि अमरीका और इसके इत्तेहादी दोबारा से मुतहर्रिक हो चुके हैं. उन्होंने कहा कि नेटो का मुश्तरका दिफा अमरीका का मुक़द्दस फरीज़ा है. बाइडेन का कहना था कि जमहूरियतें और आमरीयतें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं. उन्होंने इसरार किया कि वाशिंगटन बीजिंग या मॉस्को से कोई तनाज़ा नहीं चाहता. इस इजलास के मेज़बान बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन का कहना था कि G7 जमहूरी इक़दार के लिए मुत्तहिद हैं. जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल का कहना था कि अमरीकी सदर बाइडेन ने दुनिया को दरपेश मसाइल के हल के लिए एक नया वलवला पैदा किया है. G7 ममालिक ने गरीब ममालिक को मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस और कार्बन के अखराज को कम करने समेत ग्लोबल वार्मिंग से निमटने के लिए सालाना $100 अरब के वाजिबुल अदा अखराजात के वादे को पूरा करने का इंदिया दिया है. G7 ममालिक ने चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट के मुकाबले में एक अमरीकी मंसूबे बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड पर भी इत्तेफाक किया है.
اس منصوبے کو امریکی صدر کی دیگر رہنماؤں کے ساتھ ملاقات کے بعد حتمی شکل دی گئی۔ کانفرنس میں فیصلہ کیا گیا کہ امیر ممالک غریب ریاستوں کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے سرمایہ کاری کریں گے، جس کا مقصد چین کے بڑھتے ہوئے اقتصادی اثر و رسوخ اور بالخصوص بیلٹ اینڈ روڈ پروجیکٹ کا مقابلہ کرنا ہے۔ چین نے G7 ممالک کو سخت جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ دن گئے جب چھوٹے ممالک کے گروہ دنیا کی قسمت کا فیصلہ کرتے تھے۔ لندن میں چینی سفارت خانے کے ترجمان نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی ملک چھوٹا ہو یا بڑا، طاقتور ہو یا کمزور، امیر ہو یا غریب، ہر طرح کے ممالک برابر ہیں۔ عالمی امور پر تمام ممالک کی مشاورت کے بعد فیصلے ہونے چاہیے۔ چینی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری ہونے والے بیان میں G7 کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ چین نے روڈ اینڈ بیلٹ منصوبے کا متبادل لانے کے G7 کے منصوبے کو ناممکن قرار دیتے ہوئے جبری مشقت کے الزام کو سراسر جھوٹا اور سینکیانگ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کو بہتان قرار دیتے ہوئے کہا کہ چھوٹے ممالک کے وضع کردہ نام نہاد اصول نہیں بلکہ اقوام متحدہ کے اصولوں پر مبنی بین الاقوامی آرڈر واحد جائز عالمی نظام ہے۔ رواں ہفتے G7 اجلاس کے بعد جو بائیڈن کی نیٹو کانفرنس میں شرکت کو بھی بڑی اہمیت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ جہاں نیٹو کانفرنس میں انہوں نے شرکت کی، G7 اجلاس کے اہم معاملات ڈسکس کیے گئے، وہیں اس موقع پر رجب طیب اردوان سے ان کی ملاقات کو بھی عالمی سطح پر آنے والے وقت میں نئے بلاکس کے ساتھ ایک اہم سیاسی صورتحال اختیار کرتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف نیٹو کانفرنس میں بھی چین کو عالمی دنیا کے لیے ایک بڑا خطرہ قرار دینے پر چین کی جانب سے پھر سخت رد عمل سامنے آیا، اور چین کا کہنا یہ ہے کہ نیٹو دنیا میں ایک نیا تنازع کھڑا کرنے سے باز رہے۔ مزید اس کانفرنس میں کیا ہوا، آئیے جان لیتے ہیں۔ نیٹو کا 31واں سربراہی اجلاس بیلجیم کے شہر برسلز میں قائم ہیڈ کوارٹر میں ہوا، جس میں امریکی صدر جو بائیڈن سمیت اتحاد کی 30 رکن ممالک کے سربراہان شریک ہوئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق نیٹو نے افغانستان سے فوجی مشن کے خاتمے کا اعلان کر دیا ہے۔ نیٹو اجلاس کے موقع پر رہنماؤں نے کہا کہ وہ افغانستان کے ساتھ تعلقات کا نیا باب شروع کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، ہم افغانستان، اس کے عوام، اس کے اداروں اور کابل کی سلامتی کے لیے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ گزشتہ 20 سال کے دوران جدوجہد میں حاصل ہونے والی کامیابیوں کو برقرار رکھیں گے۔ نیٹو نے کہا وہ افغان سیکیورٹی فورسز کی تربیت اور ان کی مالی معاونت جاری رکھیں گے۔ افتتاحی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نیٹو کے سیکریٹری جنرل سٹولٹنبرگ نے کہا، ہم چین کے ساتھ سر جنگ میں داخل نہیں ہو رہے اور نہ ہی چین ہمارا دشمن ہے، تاہم ایک اتحاد کی شکل میں اس خطرے کو دیکھ رہے ہیں اور اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں جو چین کی طرف سے آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ چین اور روس کی جارحانہ پالیسیوں اور سائبر حملوں سے نیٹو رہنماؤں سے مل کر نمٹنے کا عزم کیا ہے۔ نیٹو کانفرنس کے دوران ترک صدر رجب طیب اردوان اور امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنی ملاقات کو مثبت اور مخلصانہ بات چیت قرار دیتے ہوئے کہا کہ متعدد معاملات پر مذاکرات کا عمل دونوں ممالک کے حکام کے درمیان جاری ہے۔ عالمی خبر رساں اداروں کے مطابق ترک صدر رجب طیب اردوان نے برسلز میں نیٹو سربراہی اجلاس دوران امریکی صدر جو بائیڈن سے پہلی ملاقات کی۔ 1 گھنٹہ تک جاری رہنے والی ملاقات میں F-35 فائٹر طیاروں کے تنازع اور افغانستان کے معاملے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے امریکی صدر نے بالمشافہ ہونے والی بات چیت کو کافی مثبت اور خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا، ہمارے اعلیٰ سرکاری حکام کے درمیان مذاکرات کا عمل جاری رہے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات میں پیش رفت کے لیے پر امید ہیں۔ اس موقع پر ترک صدر رجب طیب اردوان نے جو بائیڈن کے ساتھ ملاقات کو مخلصانہ کاوش اور نتیجہ خیز قرار دیتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان کئی مہینوں کی عداوت کے باوجود ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے جو حل نہ ہو سکے۔ چین نے نیٹو کے سیکریٹری جنرل سٹولٹنبرگ کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ چین نے نیٹو کو خطے میں نیا تنازع کھڑا ہونے سے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ نیٹو پالیسیوں کی وجہ سے پیدا ہونے والے منظم چیلنج کا مقابلہ اپنے مغربی اتحادیوں کے ساتھ مل کر کریں گے۔ چین کی وزارت خارجہ سے جاری بیان میں نیٹو کے رہنما کے چین کو عالمی امن کے لیے خطرہ قرار دینے کی مذمت کرتے ہوئے نیٹو کو اقلیت پسندی سے کام لینے کا مشورہ دیا ہے۔ چین نے الزامات مسترد کرتے ہوئے کہا کہ چین نے کبھی جارحانہ عزائم نہیں رکھے اور نہ ہی وہ خطے میں جنگ کی خواہش رکھتا ہے، بلکہ چین تمام ممالک کے ساتھ احترام کے ساتھ خوشگوار تعلقات چاہتا ہے۔ ناظرین، اس ہفتے اگر ہم بات کرتے چلیں تو سیاسی سطح پر عالمی دنیا میں ہمیں بڑی ہنگامہ آرائی بھی دکھائی دی اور کئی ایسی اہم ملاقاتیں ہوئیں جو آنے والے وقت میں
दुनिया के हलीफ और हरीफ ब्लॉक्स को करीब लाने और दूर ले जाने में भी खासी मददगार साबित हो सकती हैं। ऐसी एक मुलाकात का अहवाल हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने जब से अपना ओहदा संभाला है, दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए काफ़ी काविशें करते हुए हमें दिखाई देते हैं, और इसी की एक कड़ी है उनकी हालिया मुलाकात रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से। वैसे तो हम सभी इस बात से वाकिफ़ हैं कि रूस और अमेरिका के ताल्लुकात कैसे रहे और किस हद तक इनकी क़ुर्बत रही, लेकिन हाल ही में होने वाली दूरी और सर्द मोहरी ने दोनों के ताल्लुकात पर एक बड़े सवाल को उठाया, और जहां सवालात ने जन्म लिया वहीं पर दोनों के दरमियान कशीदगी इस हद तक बढ़ी कि सफ़ीरों को एक दूसरे के मुल्क से वापस बुलाना पड़ा। लेकिन अब ये हुआ कि इस मुलाकात में बहरहाल वो जो सर्द मोहरी है थोड़ी सी कम होती दिखाई दी। जनीवा में होने वाली इस मुलाकात में व्लादिमीर पुतिन जो कि रूस के सदर हैं और अमेरिका के सदर जो बाइडन ने इस बात पर इत्तफाक किया कि दोनों अपने अपने मुल्कों में वापस बुलाए गए सफ़ीरों को भी भेजेंगे वापस, और ताउन के ज़रिए से, मुज़ाकरात के ज़रिए से दोनों के तनाज़ात का हल भी तलाश किया जाएगा। दोनों ने ही अलग अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी इस मुलाकात को बड़ा मायने खेज भी करार दिया। मुलाकात का अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर जो बाइडन और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की स्विट्जरलैंड के शहर जिनेवा में होने वाली मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने मॉस्को और वाशिंगटन में सफ़ीरों की वापसी समेत ताउन से तनाज़ात को मिलकर हल करने पर इत्तफाक किया है। ताहम एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए हैं। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक दोनों सदूर ने मुश्तरका आलामिया जारी करते हुए अपनी मुलाकात को मानी खेज करार दिया है और कहा गया है कि दोनों ममालिक ने साबित कर दिया है कि वो तनाव और कशीदगी के बावजूद मुश्तरका मकासद के हसूल के लिए पेशरफ्त कर सकते हैं। बाइडन और पुतिन के माबैन 4 घंटे की तवील मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान साइबर सिक्योरिटी, असला कंट्रोल करने और सफ़ीरों को दोबारा से एक दूसरे के ममालिक में भेजने पर तबादला ख्याल किया गया है। मुलाकात के बाद दोनों सदूर ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक दूसरे पर साइबर हमलों से मुताल्लिक इल्ज़ामात भी लगाए। रूसी सदर पुतिन ने कहा कि रूस ने अमेरिका को अमरीकी सरजमीन से होने वाले 80 मुबैना साइबर हमलों के मुताल्लिक तफसीलात फराहम की हैं। उन्होंने मजीद कहा कि अमेरिका ने अब तक इस हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। रूसी सदर का कहना था कि दुनिया में साइबर हमलों की बड़ी तादाद अमरीकी सरजमीन से होती है। उन्होंने कहा कि अमेरिका ने हमें 10 साइबर हमलों से मुताल्लिक बताया था और हमने तमाम के जवाबात दिए हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने अपने रूसी हम मनसब की जानिब से कैपिटल हिल हमले के बाद हमला आवरों की खिलाफ की गई कार्रवाई को इंसानी हकूक से जोड़ने की मजम्मत की और कहा कि हमला आवरों ने पार्लियामेंट में घुसकर एक पुलिस अफसर को कत्ल किया। इनका मवाजना इंसानी हकूक से करना ज्यादती है। उन्होंने कहा कि वो साइबर हमलों में मुलव्वस मुजरमों को पनाह देने पर रूस पर दबाव बढ़ाएंगे। बाइडन ने रूस को खबरदार किया कि वो अमरीकी जमहूरियत में मुदाखलत नहीं चाहते और इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। रूसी सदर पुतिन का कहना था कि बाइडन तजर्बाकार सियासतदान हैं। उन्होंने कहा डोनाल्ड ट्रंप से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। साथ ही साथ उन्होंने अमेरिका में असले से होने वाली हलाकतों का जिम्मेदार अमरीकी हुकूमत को करार दिया और कहा कि हमारे मुल्कों में जो कुछ हो रहा है उसके जिम्मेदार लीडर खुद होते हैं। आप अमेरिका की सड़कों को देखें, रोज लोग मरते हैं, आप मुंह भी नहीं खोल पाते कि आपको गोली मार दी जाती है। पुतिन का कहना था कि दुनिया भर में CIA के खुफिया अकूबत खाने लोगों पर तशद्दुद के लिए इस्तेमाल होते हैं। क्या ऐसे इंसानी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है? उन्होंने बताया दौरान मुलाकात सदर बाइडन ने माजी में उन्हें कातिल करार देने की वजाहत भी की और वो इस पर मुतमईन हैं। अमरीकी सदर बाइडन का कहना था कि वो रूस के खिलाफ नहीं, जहां कहीं भी इख्तलाफ हैं वहां मैं चाहूंगा कि सदर पुतिन इस बात को समझें कि जो मैं कहता हूं वो क्यों कहता हूं और जो करता हूं वो क्यों करता हूं। उन्होंने कहा कि मैंने पुतिन को बताया है कि मेरा एजेंडा किसी और के खिलाफ नहीं बल्कि अमरीकी अवाम के हक में है। अमरीकी सदर का कहना था कि इंसानी हकूक अमरीकियों की नुमाइंदगी करते हैं और वो हमेशा अपने एजेंडे पर रहेंगे। दोनों वज़रा की मुलाकात में वज़राए ख़ारजा भी शरीक थे। नाज़रीन, कोरोना के हवाले से बात करें तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया भर में हमें कई तरह की तब्दीलियों का सामना करना पड़ा। कई अहम मकामात को बंद भी किया गया, कई ममालिक पर सफरी पाबंदियां भी आयद की गई और इसी तरीके से इंतज़ामी अमूर को देखते हुए SOPs के तहत कई लोगों को
अहम मजहबी मकामात का रुख करने की भी इजाज़त नहीं दी गई। उन्हीं में हज का जो फरीज़ा है वो भी मुतासिर हुआ। यूँ तो अगर हम बात करते चलें तो सऊदी वज़ारत हज ने कई अहम इक़दाम लिए इस बात को मेक श्योर करने के लिए कि हज जो है वो हर साल होता रहे, लेकिन यकीनन इसमें मुश्किलात का सामना रहा। बहरहाल इस साल चूँकि पूरी दुनिया से हज की ख्वाहिशमंद अफराद ये जानना चाहते थे कि हज की इजाज़त दी जाएगी या नहीं, सऊदी वज़ारत हज की जानिब से ऐलान किया गया है कि सिर्फ उनके अपने ही यानी मुकामी जो लोग हैं वही आज़मीन जाकर हज अदा कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी उम्र की कैद 18 से 65 बरस रखी गई है। तहम एक मखसूस शर्त जो कि अब शायद आने वाले वक्त में हमें दुनिया के और दीगर ममालिक में सफ़र करते हुए भी देखनी पड़ेगी, वो है वैक्सीनेशन की। अगर आप वैक्सीन शुदा हैं तभी आप हज कर सकते हैं, बसूरत दीगर आपको हज की इजाज़त नहीं दी जाएगी। मज़ीद क्या शराइत सामने लाई गई हैं, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। सऊदी हुकूमत ने हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया है, जिसके मुताबिक गैर मुल्की इमसाल भी फ्रीज़ा हज अदा नहीं कर सकेंगे। सिर्फ सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की हज की सादत हासिल कर सकेंगे। गैर मुल्की लोगों को हज अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई और रवां साल सिर्फ 60,000 लोग सादत हासिल करेंगे। गुज़श्ता साल सिर्फ 1,000 लोगों को हज करने की इजाज़त दी गई थी। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक सऊदी अरब की वजारत हज व उम्रा ने रवां हफ्ते ऐलान किया है कि आलमी वबा की एहतियाती तदाबीर समेत वैक्सीन शुदा 60,000 लोग इस साल फ्रीज़ा हज अदा करेंगे। आज़मीन हज के लिए लाजिम है कि उन्हें कोई लाइलाज मरज ना हो और वैक्सीनेशन होना भी लाजिम शर्त है। इस साल हज की सादत हासिल करने वालों की उम्रें 18 से 65 साल के दरमियान होंगी। सऊदी वजारत हज उम्रा का कहना है कि दुनिया भर में कोरोना वायरस की सूरत हाल और वायरस की उभरती हुई नई इक़साम को देखते हुए हुज्जाज की तादाद को महदूद किया गया है। सऊदी अरब के वज़ीर सेहत डॉक्टर तौफीकुर रबी का कहना है कि फ़रीज़ा हज की अदायगी के लिए वबा के हवाले से हिफाजती तदाबीर और वैक्सीनेशन का लाजमी होना आज़मीन की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन की फराहमी के बावजूद कई ममालिक में मरीजों की तादाद में बड़ी हद तक इजाफा हो रहा है और इसके साथ वायरस की मुख्तलिफ शक्लें सामने आ रही हैं। सऊदी वज़ीर सेहत का कहना था कि हम नहीं चाहते हैं कि आज़मीन हज पूरी दुनिया से आकर यहाँ वबा को अपने अपने ममालिक में फैलाने का सबब बने, क्योंकि इंसानी जानों की सलामती का तहफ़्फ़ुज़ इस्लामी शरीयत का भी अव्वलीन उसूल है। इसलिए आलमी वबा के बाइस मकामात मुक़द्दसा में बड़ी तादाद में लोगों को जमा करना और उनकी सलामती के उसूलों का निफाज इंतहाई मुश्किल काम है। लिहाजा तमाम तर सूरत हाल और ख़दशात का जायज़ा लेने के बाद फैसला किया गया है कि इस साल इस फ्रीज़े की अदायगी को महदूद किया जाएगा। वबा के शुरू होने से पहले हर साल 25 लाख से ज़ायद आज़मीन हज ये सादत हासिल करते थे और मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत का शर्फ हासिल करते थे। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक सल्तनत को इससे 12 अरब डॉलर्स की खतीर रकम हासिल होती थी। ताहम आलमी वबा के बायस हज और उम्रे की सादत हासिल करने वालों की तादाद में बड़ी हद तक कमी हो गई है और वबा के हवाले से एहतियाती तदाबीर और समाजी फासले की पाबंदी बड़े इज्तमा करने की इजाज़त में बड़ी रुकावट है। नाज़रीन, बात कर लेते हैं कोरोना वायरस की वजह से मुतासिर होने वाले मुख्तलिफ मुल्कों की मैशतों के अहवाल पर। इस वक्त अगर हम बात करते चलें तो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक कोरोना की वजह से शदीद मुतासिर हुए हैं और यही वजह है कि वहाँ के जो रोज़मर्रा के मामलाती ज़िंदगी हैं उन पर भी एक बड़ा असर पड़ा है। यूँ तो तमाम तर ममालिक ने SOPs को भी फॉलो किया, कई तरह के इक़दाम भी लिए, लेकिन इसके बावजूद भी इसको बड़े पैमाने पर फैलते हुए देखा गया और दुनिया भर में लगभग एक अंदाजे के मुताबिक 179 मिलियन लोग हैं जो कि इससे मुतासिर हुए, जबकि 39 लाख से ज़ायद लोग मौत की भेंट चढ़ गए। इसके अलावा इसको रोकने की जो काविशें हैं वो भी बड़े पैमाने पर देखी गई और सेहतमंद होने वाले अफराद की तादाद भी लाखों में है। आइए इस साल इस हवाले से मज़ीद क्या इक़दाम लिए गए, जानेंगे इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस ने बिला तफरीक पूरी दुनिया को अपनी लिपेट में लेकर मुतासिर किया है, लेकिन गुज़िश्ता कुछ माह से दुनिया भर में लोगों को वैक्सीन की दस्तयाबी के बाद इसकी शिद्दत में कुछ कमी आई है, लेकिन ये अभी कम नहीं हुआ। दुनिया भर में कोरोना वबा से मुतासर अफराद की तादाद तकरीबन 179 मिलियन हो चुकी है, जिनमें से 163 मिलियन लोग सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 39 लाख के करीब मुतासरा लोग लुकमाए अजल बन चुके हैं। दुनिया भर में एक्टिव केसेस की तादाद 12 मिलियन के करीब है, जिनमें से 82,000 मुतासरा मरीजों की हालत तशवीशनाक है। दुनिया भर में आजकल नए मरीजों की यौमिया तादाद 4 लाख से कम हुई है और यौमिया मौत का शिकार होने वालों की तादाद भी गुज़िश्ता महीनों की निस्बत निस्फ रह गई है। मरीजों और अमवात की तादाद के हवाले से अमरीका सर फहरिस्त है। यहाँ वबा से 3 करोड़ 44 लाख लोग मुतासिर हुए हैं,
जिन में से 6,20,000 के करीब मौत का शिकार हो चुके हैं, जबकि 29 मिलियन लोग सेहतयाब हो चुके हैं। अमेरिका में एक्टिव केसेस की तादाद 5 मिलियन से ज्यादा है, जिनमें से 4,000 से ज्यादा मरीजों की हालत तशवीशनाक है। मरीजों की तादाद के हवाले से भारत दूसरे नंबर पर है। यहाँ 30 मिलियन के लगभग लोग वबा से मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 28 मिलियन सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 4 लाख के करीब मुतासर अफराद मौत का शिकार हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 8 लाख है, जिनमें से 9,000 की हालत खतरे में है। ब्राजील मरीजों की तादाद के हवाले से तीसरे नंबर पर है। यहाँ आलमी वबा से 1,77,00,000 लोग मुतासिर हुए हैं, जिनमें से 1,60,00,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 5 लाख के करीब मरीज लुकमाए अजल बन चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 11 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 8,000 से ज्यादा मरीजों की हालत खतरनाक सूरत हाल में है। मरीजों की तादाद के हवाले से फ्रांस चौथे नंबर पर है। यहाँ मुतासरा अफराद की कुल तादाद 57.5 लाख है, जिनमें से 55 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 1,10,000 से ज्यादा मरीज हलाक हो चुके हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 1 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 2,000 की हालत खतरे में है। मरीजों की तादाद के हवाले से तुर्की 5वें नंबर पर है। यहाँ मुतासरा मरीजों की तादाद 53.5 लाख से ज्यादा है, जिनमें से 52 लाख से ज्यादा मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 49,000 से ज्यादा मुतासरा अफराद जा बहक हुए हैं। यहाँ एक्टिव केसेस की तादाद 85,000 से ज्यादा है, जिनमें से 1,000 के करीब मरीजों की हालत तशवीशनाक है। नाज़रीन, दुनिया भर में मौसमियाती और माहौलियाती तब्दीलियों के बायस एक बड़ी तब्दीली रूनुमा हो रही है। जहाँ पर हम ग्लेशियर्स को पिघलते हुए देख रहे हैं, वहीं दरख्तों में होने वाली कमी के बायस भी इंसानी सेहत पर और रोज़मर्रा ज़िंदगी पर एक बड़ा असर पड़ रहा है। और सिर्फ ऐसा ही नहीं है, अगर हम माहौलियाती आलमी दिन की बात करते चलें तो यकीनन उसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने की और दुनिया की जब तवज्जो जो है वो इस जानिब मबसूल करवाई कि उनको क्या इक़दाम लेने चाहिए। लेकिन इसके बावजूद भी आलमी सतह पर मुख्तलिफ ममालिक के साथ साथ वो इलाके भी अब मुतासिर होने लगे हैं जहां इससे पहले ना सिर्फ ग्लेशियर्स को पिघलते नहीं देखा गया, बल्कि बर्फ बड़ी मजबूती के साथ जमी रहती थी। वजह तो हम अपनी रिपोर्ट में आपको बताएंगे ही, लेकिन आपको बताते चलें कि आर्कटिक का जो एरिया है वहां पर बर्फ की तेजी की वजह से पिघलने से बड़े मसाइल पैदा हो रहे हैं। और जर्मनी के साइंसदानों का, माहिरीन का, तहकीककारों का कहना यह है कि इससे पहले हमने यहाँ पर बर्फ को इतनी तेजी से पिघलते नहीं देखा। यही सूरत हाल रही तो फिर आने वाले चंद दिनों में बर्फ यहाँ से मुकम्मल तौर पर गायब हो जाने का भी अंदेशा जाहिर किया जा रहा है। मजीद जानेंगे हम इस हवाले से इस रिपोर्ट में। आर्कटिक में तेजी से बर्फ पिघल रही है और माहिरीन का ख्याल है कि ये रफ्तार खतरनाक है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक आर्कटिक में जर्मन तहकीककारों का एक मिशन गुज़श्ता साल वहाँ माहौलियाती तब्दीलियों और आलमी हिद्दत के सबब बर्फ की तह और मिकदार कम होने का तज्जिया करने के लिए पहुँचा था। जर्मन इदारे एल्फ्रेड वेगनर की तरफ से जाने वाला तहकीकाती मिशन पोलर स्टार बहरी जहाज के जरिए सितंबर 2019 में नॉर्वे से रवाना हुआ था और मरकजी आर्कटिक में ये बहरी जहाज 1 साल से ज्यादा अरसा लंगरअंदाज रहा है। जहां इर्द गिर्द सिर्फ मुंजमद बर्फ थी, वहां इस टीम ने अपनी तहकीकात के साथ मुशाहिदे पेश किए। ये मिशन गुज़श्ता साल अक्टूबर में वापस आया है। ये तहकीकाती मिशन आर्कटिक में मुशाहिदे और तजर्बे करने वाला दुनिया का अपनी नौयत में पहला तवील तहकीकाती मिशन था, जिसने यहाँ साल भर से ज्यादा वक्त गुजारा है। इस तहकीकाती मुहिम के सरबराह पोस्टडम यूनिवर्सिटी में शोबे फिजिक्स और एस्ट्रोनॉमी के प्रोफेसर मार्कस रेक्स थे, जिन्होंने सहाफियों से बातचीत करते हुए कहा कि हमारी टीम के मुशाहिदे और तजुर्बात से ये वाज़े होता है कि 2020 की बहार में आर्कटिक में बर्फ पिघलने की रफ्तार तेज तर थी, जो इससे पहले यहाँ कभी भी तजुर्बा नहीं की गई और न किसी मुशाहिदे में आई है। बर्फ का फैलाव पिघलते पिघलते सुकड़ कर निस्फ रह गया है, जबकि इसकी मिकदार भी 130 साल पहले किए गए अंदाजे से कम होकर आधी रह गई है। उन्होंने कहा, आर्कटिक के दर्जे हरारत में 10 डिग्री सेंटीग्रेड का इजाफा देखा गया है, क्योंकि हम जिस तहकीकाती मुताले के साथ अपने काम का तकाबुल कर रहे हैं, इसे 130 साल पहले फ्रिडजॉफ नेसन ने अपनी लकड़ी की कश्ती से सरअंजाम दिया था। एक सवाल के जवाब में रेक्स का कहना था कि 2020 की बहार में हमने जो देखा है, उससे ऐसा महसूस होता है कि अब आर्कटिक में सारा साल बर्फ का वजूद बाकी रहना नामुमकिन सा है। उन्होंने कहा, यहाँ कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ मौसम की तब्दीलियों की जद में आकर पिघलने वाले ग्लेशियर्स मुमकिन नहीं है कि दोबारा अपनी शक्ल में वापस आ सकें।
ریکس نے کہا ہمیں ایسا لگتا ہے کہ گرمیوں کے موسم میں آرکٹک میں سے برف غائب ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا جرمنی کی حکومت نے موسمی تبدیلیوں کے حوالے سے اچھی منصوبہ بندی اور حکمت عملی تیار کی ہے، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کو ایسے اقدامات اختیار کرنے کے لیے تیار کیا جائے، اور فی الحال ہم نے وہ راستہ اختیار نہیں کیا جس سے موسمی تبدیلی کے اثرات سے محفوظ رہنے کی منزل کو حاصل کیا جا سکے۔ ناظرین، بات کرتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی۔ جب ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ دنیا کی سپر پاور اور ایک ایسے ملک کا خیال ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ جہاں صرف خوشحالی ہے، کوئی مسئلہ نہیں پایا جاتا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جہاں دنیا کے ترقی پذیر کئی طرح کے مسائل سے دوچار ہیں، اسی طریقے سے امریکہ کی کئی ریاستوں میں ایسے مسائل دیکھے جا سکتے ہیں، خاص طور پر امریکہ کی مغربی ریاستیں جو اکثر خشک سالی کا شکار رہتی ہیں۔ اس سال بھی وہاں خشک سالی کی وجہ سے کسان بڑے پیمانے پر پریشان ہیں، کیونکہ 72% حصہ جو ہے وہ خشک سالی کا شکار ہے، اور یہی وجہ ہے کہ کسانوں کو اپنی فصلوں کی تباہی، نہ صرف اس سے خدشات جو ہیں وہ درپیش ہیں، بلکہ ان کا ماننا یہ ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو شاید ان کو قحط کی بھی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آئیے امریکہ کی مغربی ریاستوں میں خشک سالی کی وجوہات اور اس کے تدارک کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ امریکہ کی مغربی ریاستوں میں ہونے والی خشک سالی سے کسان پریشان ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ اگر وقت پر بارش نہ ہوئی تو ان کی فصلیں تباہ ہو جائیں گی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکہ کی مغربی ریاستیں اس وقت خشک سالی سے شدید متاثر ہیں، اور ان کا 72% رقبہ خشک سالی اور پانی کی قلت کا شکار ہے۔ خشک سالی سے متاثرہ ریاستوں میں کیلیفورنیا، نواڈا، اوریگن، شمال مغربی پیسیفک اور اوتا سمیت جنوب مغربی ریاستیں، ایریزونا، نیو میکسیکو اور شمالی میدانی علاقے بھی شامل ہیں۔ ریاست اوتا فارم بیورو کے رکن راب گبسن کا کہنا ہے کہ یہاں پانی کی قلت کی وجہ سے صورتحال تشویشناک ہے، کیونکہ پانی کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ پانی فصلوں سمیت انسانوں کے لیے بھی بہت ضروری شے ہے، اور اس سال اوتا مکمل طور پر خشک ہے۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ نیو میکسیکو کے کسان سیتھ ویگنر کا کہنا ہے کہ حالیہ خشک سالی ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر اس سال وقت پر بارش نہ ہوئی تو میرے اندازے میں ہماری ساری فصلیں اس خشک سالی کا شکار ہو کر تباہ ہو جائیں گی، اور اس علاقے کی معیشت تباہ ہونے کا خدشہ ہے۔ نیو میکسیکو میں کسان اس صورتحال سے پریشان ہیں، کیونکہ پانی کی قلت اور خشک سالی سے ان کے باغات اور فصلیں خشک ہو جائیں گی، جبکہ مختلف فصلوں کے کھیت تباہ ہو جائیں گے۔ یہ دوسرا سال ہے کہ ان ریاستوں میں بارشیں کم ہوئی ہیں، اور سرما کے موسم میں پہاڑوں پر کم برف پڑی ہے، جس کی وجہ سے یہاں خشک سالی کے خدشات بڑھ چکے ہیں۔ اور امریکہ کی مغربی ریاستوں میں ہونے والی خشک سالی کے حوالے سے سرکاری اہلکاروں نے تجویز دی ہے کہ ان ریاستوں کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ گزشتہ سال کیلیفورنیا میں جنگلات کو لگنے والی آگ سے 42 ملین ایکڑ رقبے کو شدید نقصان پہنچا تھا۔ آگ سے متاثر ہونے والا رقبہ لگ بھگ کویت کے رقبے کے برابر ہے۔ خشک سالی سے قدرتی آفات جیسی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اور یہ عرصہ صدی کے خشک سالوں میں شمار ہوگا۔ سائنسدانوں کا خیال ہے کہ انسانی کارستانیوں کی وجہ سے ہونے والی موسمیاتی تبدیلی نے صورتحال کو گمبھیر کر دیا ہے۔ ناظرین، بات کریں گے چین کی۔ ویسے تو ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا نت نئے تجربات کرنے میں چین ہمیں پیش دکھائی دیتا ہے، لیکن اپنے اسی پروگرام کے ذریعے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ وہ ایک خلائی اسٹیشن پر کام کر رہا ہے، جس کی تکمیل مکمل کر لی جائے گی بہت جلد ہی۔ اب فائنلی اس خلائی اسٹیشن کو مکمل کرنے کے بعد 3 خلا نوردوں کے ہمراہ خلا میں بھیج دیا گیا ہے۔ یہ خلائی اسٹیشن کس لیے خلا میں بھیجا جا رہا ہے اور اس سے کیا مقاصد حاصل کیے جائیں گے، جانیں گے ہم اس رپورٹ میں۔ چین کا انسان بردار خلائی جہاز شینجو 12 کامیابی سے خلائی اسٹیشن کے بنیادی حصے تیانہی سے منسلک ہو گیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق چین نے اپنے خلائی اسٹیشن کی تعمیر کو مقررہ وقت تک مکمل کرنے کے لیے 3 خلاباز خلا میں بھیجے ہیں، جو کامیابی سے اپنے خلائی اسٹیشن کے بنیادی حصے تیانہی سے جڑ چکے ہیں۔ رواں ہفتے خلا میں چھوڑے جانے والے خلائی جہاز نے مدار میں داخل ہونے کے بعد اپنے مدار کا تعین کرتے ہوئے تیزی سے طے شدہ راستے کو اختیار کیا اور تیانہی سے منسلک ہو گیا ہے۔ اس سارے عمل کو مکمل ہونے میں 6 گھنٹے کا وقت صرف ہوا ہے۔ خلائی اسٹیشن کی تعمیر کو مکمل کرنے کے مشن کے لیے 3 خلابازوں کو خلا میں بھیجا گیا ہے۔ نائی ہائیشنگ، لیو بومنگ اور ٹین ہانگبو تینوں خلاباز کامیابی سے چینی خلائی اسٹیشن کے بنیادی ماڈیول تیانہی میں داخل ہو گئے ہیں۔ یہ تینوں خلاباز جہاں 3 ہفتے قیام کریں گے اور اپنے طے شدہ تعمیراتی کام کو مکمل کریں گے۔ رواں ہفتے چین نے اپنے خلائی اسٹیشن کی تعمیر کو مکمل کرنے کے لیے خلا میں اپنا پہلا، جبکہ ویسے یہ چین کا 7واں انسان بردار مشن ہے۔
یہ مشن گزشتہ 5 سالوں میں خلا کو بھیجے جانے والا چین کا پہلا مشن ہے، جس کا مقصد 2022 تک چینی خلائی اسٹیشن کی تعمیر کو مکمل کرنے کے کام کو آگے بڑھانا ہے۔ ان تینوں خلابازوں کو شمال مغربی چین کے صحرائی گوبی کے جیو کانگ سیٹلائٹ لانچ سینٹر سے بھیجا گیا ہے۔ خلا کو بھیجا گیا جہاز اپنے مقررہ وقت کے مطابق مدار میں داخل ہوا اور 3 ماڈیول کمپلیکس تشکیل دیتے ہوئے تیان ہی کے سامنے والے حصے سے منسلک ہو گیا۔ چین کے خلائی اسٹیشن کی تعمیر کے لیے یہ پہلا انسان بردار مشن ہے اور اس کا عملہ یہاں 3 ماہ تک کام کرے گا۔ مشن میں شامل ممبران سب سے زیادہ تجربہ کار ہیں۔ یہ خلاباز 2005 میں شینجو 16 اور 2013 میں شینجو 10 کا بھی حصہ تھے۔ تینوں خلاباز خلائی اسٹیشن کی تعمیر کے لیے مختلف آلات کو اسٹیشن میں جوڑنے کے ساتھ ساتھ بہت سارے تجربات اور مشاہدات کرنے کے بعد ڈیٹا اکٹھا کریں گے۔ خلا میں اپنے اور انسانی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ وہاں ماحول اور اپنی صحت کے حوالے سے بھی ان خلابازوں کو بہت سارے کام کرنا ہوں گے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان یاو لیجیان کا کہنا ہے کہ چین نے 18 سال پہلے 2003 میں پہلا انسان بردار مشن روانہ کیا تھا اور چین مسلسل اس کام میں ترقی حاصل کرنے کی منازل طے کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا چینی خلائی اسٹیشن کو ایسی تجربہ گاہ بنایا جائے گا جس سے پوری انسانیت کو فائدہ ہو۔ وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ چین اس حوالے سے تعاون کو فروغ دینے کا قائل ہے اور عالمی تعاون کا خواہاں ہے۔ ناظرین، بات کریں گے پاکستان کے علاقے تھر پارکر کی۔ اس کی خوبصورتی سے تو ویسے ہم سبھی واقف ہیں، لیکن یہاں پایا جانے والا نایاب نسل کا ایک نیلا مور دنیا کی توجہ کا مرکز ہے۔ یہ مور سوائے آزاد کشمیر کے ایک چھوٹے سے علاقے اور تھر پارکر کے علاوہ دنیا میں کہیں نہیں پایا جاتا۔ حال ہی میں اس مور کی نسل کے معدوم ہونے کے خطرات درپیش تھے، جس کی وجہ سے کئی ایسے اہم اقدامات کرنے پڑے جس سے ان کی افزائش نسل بہتر ہو سکے۔ اس کے باوجود بھی کہ تھر پارکر کی جو موسم کی شدت ہے اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، نیلے موروں کو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہاں رن آف کچھ میں بنایا گیا جنگلی حیات کا مسکن ان لوگوں کی افزائش کے لیے بڑا بہترین کام کر رہا ہے۔ آئیے مزید تفصیل جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پاکستان کے دور دراز برانی علاقے تھر پارکر میں پائے جانے والے نیلے مور جو صرف سندھ میں اور آزاد کشمیر کے چھوٹے سے علاقے میں پائے جاتے ہیں، کئی دہائیوں سے ان کی نسل معدوم ہونے کے خطرات سے دوچار تھی۔ تاہم اب صوبائی محکمہ جنگلات کا دعویٰ ہے کہ رن آف کچھ کے علاقے میں موروں کے مسکن میں اس نسل کی خوب افزائش نسل ہو رہی ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق گزشتہ کئی سالوں سے تھر پارکر میں رہنے والے موروں کی اس مخصوص نسل کو یہاں پانی کی قلت اور خشک سالی کے سبب مشکل حالات کا سامنا تھا، لیکن اب صوبائی حکومتی اہلکاروں کا کہنا ہے کہ یہاں موروں کی اچھے انداز میں دیکھ بھال ہونے کی وجہ سے ان کی بہتر انداز میں افزائش نسل ہو رہی ہے۔ میرپور خاص ڈویژن کے ڈیپٹی کنزرویٹر جنگلی حیات میر اجاز تالپور کا کہنا ہے کہ پانی کی قلت کے باعث پرندے یہاں سے نقل مکانی کرتے ہیں۔ یہ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر جاتے ہیں اور بمشکل کوئی واپس آتا ہے، جس کی وجہ سے یہاں نیلے مور کی نسل کو خطرات لاحق ہیں۔ یہاں کے رہائشی کسان کا کہنا ہے کہ میں 6 سال پہلے یہاں آیا اور دیکھا کہ یہ مور پیاسے اور بھوکے ہیں۔ میں مٹی کا رہائشی ہوں اور اپنا کام اور سب کچھ چھوڑ کر ان کی دیکھ بھال کے لیے یہاں آ گیا ہوں۔ میں نے یہاں مندر بھی بنایا ہے اور یہیں رہتا ہوں، ان کی موروں کی دیکھ بھال کرتا ہوں۔ میر اجاز تالپور کا کہنا ہے کہ ہم مٹی سے پانی کی ٹینکرز بھر کر لاتے ہیں اور پرندوں کے مسکن میں مختلف جگہوں پر رکھتے ہیں تاکہ یہاں موروں کو پانی کی دستیابی کا مسئلہ درپیش نہ ہو۔ انہوں نے کہا یہ موروں کی نایاب نسل ہے جو صرف یہاں پائی جاتی ہے اور دنیا میں یہ نسل کہیں موجود نہیں بلکہ صرف سندھ تھر پارکر میں پائی جاتی ہے۔ رن آف کچھ کے رہائشی قربان علی کا کہنا ہے کہ ہمارے گاؤں کے ارد گرد ہزاروں مور رہتے ہیں، ہم انہیں دانہ ڈال کر خوشی محسوس کرتے ہیں، یہ مور ہمارے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ میر اجاز تالپور کا کہنا ہے کہ ہم نے موروں کی مسکن والی ایک تحصیل میں 1.5 لاکھ پرندے دیکھے ہیں اور اس طرح کے 7 سیکٹر موجود ہیں۔ انہوں نے کہا یہ جنگلی حیات کا مسکن 23,000 مربع کلومیٹر پر محیط ہے جس کا ہم سروے کر چکے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ ان پرندوں کی تعداد لاکھوں میں ہو جائے گی۔ تالپور کا کہنا تھا کہ ہم ان کی مکمل طور پر دیکھ بھال کر رہے ہیں اور پر امید ہیں کہ اس کے نتائج بہت حد تک سود مند ثابت ہوں گے۔ ناظرین، ہم آپ کے لیے یہ لے کر آئے ہیں اب رپورٹ سائبیریا کے جنگلات سے۔ روس کے اس ایریا کو جنگلات کا سب سے بڑا حصہ مانا جاتا ہے، لیکن یہاں پر جہاں ایک بڑے پیمانے پر جنگلی حیات رہ رہی ہے وہیں پر کئی طرح کی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ سائبیریا کے جنگلات میں اگر آگ لگ جائے تو اس کو روکنے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو بھی کئی دن گزر جانے کے باوجود آگ کو روکا نہیں جا سکتا، اور حال ہی میں ایسا ہی واقعہ ہوا جہاں 35,000 ایکڑ پر پھیلے جنگلات میں
درخت اور پودے بری طرح سے اس آگ سے متاثر ہوئے۔ اس آگ کو بجھانے کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات اور اس کے ساتھ ساتھ پھیلنے کی وجوہات پر ہم جانیں گے مزید اس رپورٹ میں۔ روس کے بڑے جنگلات کے علاقے سائبیریا میں لگنے والی آگ سے 35,000 ہیکٹرز پر پھیلے درخت اور پودوں کو شدید نقصان ہوا ہے۔ آگ کو بجھانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کیا جا رہا ہے۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق روس میں سائبیریا اور دور دراز مشرق کے بہت سے علاقوں میں پھیلے جنگلات کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ روسی وزارت ایمرجنسیز کے سربراہ پیول گیرن کا کہنا ہے کہ درجہ بدرجہ آگ کی صورتحال کو قابو میں لانے کی کوششیں جاری ہیں اور 153 لوگ آگ بجھانے کے عمل میں شریک ہیں۔ انہوں نے کہا 182 گاڑیاں اور ہنگامی حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے 223 لوگوں کی ریزرو فورس بھی ان کوششوں کا حصہ ہے۔ وزارت کے نائب سربراہ رومن پیسکوف کا کہنا ہے کہ کٹینسکی کے علاقے میں لگی آگ سے صورتحال تشویشناک ہے اور وہاں ہنگامی بنیادوں پر کام کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا رواں ہفتے وزارت ایمرجنسیز نے ایک جہاز بھی ہماری مدد کے لیے بھیجا ہے جو اس علاقے میں لگی آگ کو بجھانے کے لیے کوششوں میں حصہ لے رہا ہے۔ آگ نے سائبیریا اور روس کے مشرق میں کافی علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے۔ روسی ذرائع ابلاغ کے مطابق یاکوٹیا اور ارکٹسک کے علاقوں میں لگنے والی آگ نے جنگلات کے 35,000 ہیکٹرز رقبے کو متاثر کیا ہے، تاہم اس آگ سے کسی کے مرنے کی کوئی اطلاع ابھی تک موصول نہیں ہوئی۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ورلڈ ان ویو۔ ہم نے کوشش کی کہ دنیا بھر میں رونما ہونے والے انٹرسٹنگ انفارمیٹیو انسیڈنٹس آپ تک لے کر آئیں اور آپ کو مزید انفارم رکھ سکیں۔ آنے والے ایپیسوڈز میں بھی ہم آپ تک اسی طرح کے انسیڈنٹس اور واقعات لاتے رہیں گے۔ آپ بھی ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے پروگرام میں آپ مزید کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ چاہیں تو ہمیں ای میل بھیج سکتے ہیں worldview@ptv.com.pk پر۔ اجازت دیجیے اپنی میزبان عالیہ کیسر کو۔ اگلے ایپیسوڈ تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔